बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं एक बार फिर आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल दारुल हिकमत उर्दू पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का मौजू है मेथी। दोस्तों, मेथी को उर्दू और बंगाली और गुजराती में मेथी, राजस्थानी में मेथी दाना और इंग्लिश में फिनोग्रीक कहते हैं। शनाख्त: इसकी फसल पाकिस्तान के लगभग सब सूबों में काश्त की जाती है। मेथी के पौधे की ऊंचाई 1 से 1.5 फुट, पत्ते कुछ लंबे गोल दानादार, आध से 1.5 इंच लंबे, फूल पीले, फली 2 से 14 इंच लंबी, 8 से 10 इंच दाने वाली, बीज पीले हरे होते हैं जिनको तुखम मेथी या मेथी दाना कहते हैं। मेथी का साग पाकिस्तान भर के देही इलाकों में बहुत शौक से खाया जाता है और ये एक मशहूर कसीरुल इस्तेमाल साग है। इसके पत्ते, बीज, फली सब ही काम में आते हैं। मेथी का मिजाज दूसरे दर्जा में गर्म और खुश्क है। खुराक: बीज 5 से 10 ग्राम, पत्तों का रस 12 ग्राम तक। दोस्तों, अब बात करते हैं मेथी के अफ़आल व ख़वास की। मेथी के बीज रियाह और वरम को तहलील करते हैं, पेशाब और अयाम को जारी करते हैं, तबीयत को नरम करते हैं, रियाह को दफ़ा करते हैं, सर्द बीमारियां, मुंह टेढ़ा हो जाना, निचले धड़ का मारा जाना और गंठिया को मुफीद हैं। मेथी का लेप वरम को तहलील करता है और कान के दर्द को दूर करता है। मेथी का साग पेशाब लाता है, सर्दी की बीमारियों, कमर दर्द, तिल्ली के वरम को नाफे है। बीज मेथी रियाही अमराज में मुफीद हैं, ख़ास तौर पर बलगमी मिजाज वालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। पेट के छोटे कीड़ों को मारती है, हाजमा की ताकत को बढ़ाती है, जिस्म को ताकतवर बनाती है। मेथी फेफड़ों के लेसदार बलगम को साफ़ करती है, बच्चादानी के दर्द के लिए अज़हद मुफीद है, सर्दी से महफूज रखती है। चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए अकेले या दीगर मुनासिब अद्वियात के हमरा इसका लेप करने से चेहरा साफ़ हो जाता है। कई जगहों पर बच्चा पैदा होने के बाद सोता औरत को इसके लड्डू बनाकर खिलाते हैं। छाती के अमराज: मेथी के बीजों के जुशांदा में शहद मिलाकर पीने से छाती के पुराने अमराज दूर हो जाते हैं। सोजन: मेथी के बीज 10 ग्राम और जौ 10 ग्राम दोनों को पीस लें और सिरका अंगूरी के साथ पतला लेप करें, इससे गालों की सोजन दूर हो जाती है। गंठिया: मेथी को पीसकर 9 ग्राम पानी या सब्ज़ी में इस्तेमाल करने से गंठिया में बहुत जल्द फ़ायदा होता है। जिन लोगों को ब्लड शुगर या शुगर की बीमारी है, इनको भी इससे फ़ौरन फ़ायदा होता है। दायमी कब्ज़: आंतों की कमज़ोरी से दायमी कब्ज़ हो तो मेथी का सफ़ूफ 3-3 ग्राम सुबह शाम गुड़ मिलाकर पानी के साथ कुछ दिनों तक इस्तेमाल करने से ना सिर्फ कब्ज़ दूर हो जाएगी बल्कि जिगर को भी ताकत मिलती है। मेथी के लड्डू: हरड़, बहेड़ा, आंवला, सूंठ, काली मिर्च, पिपली, अजवाइन, नागरमुथा, कलवंजी, ज़ीरा सफ़ेद, ज़ीरा स्याह, धनिया, लौंग, दारचीनी, छोटी इलायची के दाने, तेज़पात, नाग केसर, जायफल, जावत्री, काकड़ा सिंगी, 43 पत्तर, संदल सफ़ेद, ये तमाम अद्वियात हर एक 12-12 ग्राम, गेहूं का आटा यानी कि गंदम का आटा 300 ग्राम, आटे को घी में भून लें, गूंद को पीस लें, सब को मिलाकर 25-25 ग्राम के लड्डू सुबह शाम पुरसोत वाली औरत को खिलाते रहें। बच्चादानी सिकुड़ जाती है, मर्ज़ के जरासीम ज़ाया हो जाते हैं, रियाही अमराज नहीं होते, कमर में ताकत आती है, हाजमा की ताकत बढ़ जाती है,
اور چھاتیوں میں دودھ زیادہ اترتا ہے، قبض نہیں رہتی اور جسم طاقتور بنتا ہے۔ ذیابیطس یعنی کہ شوگر کے علاج میں میتھی کا استعمال۔ ذیابیطس کو عام لوگ شکر کی بیماری کہتے ہیں۔ اگر چیونٹیوں کو موقع ملے تو وہ اس جگہ جمع ہو جاتی ہیں جہاں اس کا مریض پیشاب کرتا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ مریض کے پیشاب میں شکر کی مقدار بڑھ گئی ہے۔ اگر مریض کے پیشاب اور خون کی جانچ کرائی جائے تو شکر کی مقدار کا درست پتہ لگ سکتا ہے۔ ذیابیطس کی بیماری پتاشیا سے پیدا ہونے والے راس میں انسولین کی کمی سے ہوتی ہے۔ انسولین ہماری خوراک کو ہضم کرنے اور اس کو شکر کی صورت میں بدلنے اور اس کی خون و پیشاب میں مقدار کو کنٹرول رکھنے کا کام کرتی ہے۔ اگر یہ شکر خون اور پیشاب میں زیادہ ہونے لگے تو کمزوری پیدا ہوتی ہے۔ یہ اپنے آپ میں کوئی بیماری نہیں، یہ پتاشیا کی کمزوری یعنی کہ لبلبا کی کمزوری یا اس پر زیادہ دباؤ کی نشانی ہے۔ اگر شکر کے اثر کو کم کرنے والی ادویات کی بھی مدد لی جا سکتی ہے۔ خطرناک حالت میں سیدھے انسولین کے ٹیکے بھی لینے پڑتے ہیں۔ اگر شروع میں اس کی روک تھام نہ کی جائے تو اس کے نتیجہ میں بلڈ پریشر، دل کے امراض، ادرنگ، نظر کا کام ہو جانا، ہاتھ پاؤں سن ہو جانا اور ان میں درد ہونا، پیاس زیادہ لگنا وغیرہ کی شکایتیں بڑھ سکتی ہیں۔ اس علاج کے لیے کریلا، جامن، نیم کی پتی، تیز پات، میتھی کے بیج وغیرہ پہلے استعمال کیے جاتے رہے ہیں۔ جو سبزیاں زمین کے اندر پیدا ہوتی ہیں جیسے آلو، گاجر، زمین کند وغیرہ، اناجوں میں چاول اور میٹھے پھل وغیرہ شکر بڑھانے والے ہیں۔ جن سبزیوں میں ریشوں کی مقدار زیادہ ہوتی ہے اور جو پھل میٹھے نہیں ہوتے وہ مفید ہوتے ہیں۔ میتھی کے بیج ذیابیطس اور دل کے امراض میں بہت مفید ہیں۔ میتھی کے بیج روزانہ 20 گرام دردرے پیس کر کھانے سے 10 دن میں ہی پیشاب میں خون اور شوگر کی کمی ہو جاتی ہے اور اس کا ٹیسٹ کروا کر پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ آگے میتھی کا استعمال کیا جائے یا نہ۔ علامات مرض میں کمی کا تجربہ تو مریض خود ہی کر سکتا ہے، پھر بھی اچھا ہے کہ 10 دن کے بعد جانچ پڑتال کروا لی جائے۔ اس کے بعد میتھی کے بیج کی مقدار کم یا 100 گرام تک ہر روز بڑھائی جا سکتی ہے۔ میتھی کو کھانے کے ساتھ یا سبزی میں ڈال کر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ خوراک کی مقدار 1200 کیلوریز سے 1400 کیلوریز روز رکھنے سے اور شکر اور چینی کا پرہیز کرنے سے بہت فائدہ ہو سکتا ہے۔ میتھی کے استعمال سے صحت پر کوئی برا اثر نہیں پڑتا اور نہ ہی کسی دوا کے ساتھ الٹا اثر ہوتا ہے۔ کل مقدار 20 گرام یا 100 گرام تک دن میں 3 بار تقسیم کر کے لی جا سکتی ہے۔ دوستو، دارالحکمت اردو یوٹیوب چینل آپ کی ذہنی اور جسمانی صحت کے بارے میں بہترین معلومات فراہم کرتا ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں بہترین معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کی بہترین آراء سے آگاہ رہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ شکریہ۔